प्रोफेसर नदीम अहमद बाजा साहब, प्रोफेसर ऑफ साइकाट्री सियालकोट मेडिकल कॉलेज को चैम्बर तशरीफ आवरी पर खुशामदीद कहता हूँ। मैं दिली तौर पर ममनून हूँ कि आप तमाम दोस्त अहबाब और अरकान चैम्बर का कि इन्होंने इस खूबसूरत अदबी तकरीब में शिरकत के लिए वक्त निकाला। जैसा कि आप जानते हैं, आज की इस पुरवकार तकरीब का अहतमाम फैज़ अहमद फैज़ की याद में बेदारी शऊर, अफकार फैज़ अहमद फैज़ और जदीद दुनिया के मान से किया गया है। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, फैज़ अहमद फैज़ की शायराना कद्र मंज़िलत का अंदाज़ा इस बात से खूबी लगाया जा सकता है कि इनका नाम गालिब और इकबाल जैसे अजीम शायरों के साथ दिया जाता है। इनकी शायरी ने इनकी हयात में ही सरहदों, ज़ुबानों, नज़रियों और अकीदों की हदें तोड़ते हुए आलमगीर शोहरत हासिल कर ली। इनकी आवाज़ दिल को छू लेने वाले इनकलाबी नगमों, हुस्न इश्क की दिलनवाज गीतों और जबर इस्तेहसाल के खिलाफ एहतजाजी तरानों की शक्ल में अपने अहद के इंसान और इसके ज़मीर की मुअस्सर आवाज़ बनकर उभरती है। अभी मैदान में फैज़ अहमद फैज़ को बैनुल अक़वामी सतह पर जो पज़ीराई नसीब हुई, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 1962 में सोवियत यूनियन ने इन्हें बैनुल अक़वामी लेनिन इनाम, अमन इनाम से नवाजा, जो इस वक्त नोबल इनाम का बदल तस्वर किया जाता था। 1990 में हुकूमत पाकिस्तान ने इनको मुल्क की सबसे बड़े सिविलियन अवार्ड तमगा इम्तियाज से नवाजा। 20वीं सदी से तल्लुक रखता है, जो तारीख़ आलम में जंगो जदल और कत्लो गारस के बायस एक भयानक हकीकत की तरह और तीसरी दुनिया को फतह करने की कोशिश में मसरूफ थी। फैज़ ने अपने इर्द गिर्द जो देखा, इन्होंने इसे अपना रद्द अमल कुछ यूं जाहिर किया, गोया वो साम्राज्यी ताकतों के खिलाफ पूरी दुनिया के मजलूम अवाम और जंग की होलाकियों को निशाना बनने वाले इंसानों की तर्जुमानी कर रहे हों। जनाब वाला फैज़ ने जहां जंग की तबाही और वहशतों का जिक्र किया, वहीं जंग की वजूहात और उसके पसे पर्दा हक़ाइक़ को भी मौजू बनाया। इनके नज़दीक ज़मीन पर जारी तमाम झगड़ों और फसाद की जड़ आलमी साम्राज्यी ताकतों का वो नौआबादियाती निज़ाम है जिसने ज़मीन को टुकड़े टुकड़े किया और इंसान तकसीम दर तकसीम होता चला गया। फैज़ ने इन साम्राज्यी और सरमायादाराना कुव्वतों के खिलाफ इल्म बगावत बुलंद किया और इन्हें जलावतनी भी बर्दाश्त करना पड़ी और जिंदान की काल कोठरी में भी भेजे गए। साम्राज्यियत के खिलाफ फैज़ की जद्दोजहद मुल्क साम्राज्य दुश्मनी नहीं बल्कि इंसान दोस्ती पर भी मबनी है। इन्होंने जहां अपने वतन पाकिस्तान की तशवीशनाक हालत पर कदम उठाया, वहीं अफ्रीका, लतीनी अमेरिका और मशरिक़ वस्ता समेत दुनिया भर के मजलूम तबकात के लिए आवाज़ बुलंद की। इनका गम आफाकी था, वो किसी खित्ता, इलाके या मखसूस फिक्र के मुहाफ़िज़ नहीं थे। फ़लस्तीनी शहदा पर एक नगमा करबलाए बरूद के लिए, एक तराना मुजाहिदीन फ़लस्तीन के लिए, ये वो नज़में हैं जो इस फिक्र की कासी करती हैं और इनकी फिक्री बुलंदी और वुसअतों को वाज़ेह करती हैं। फैज़ अहमद फैज़ की शायरी इंसानियत की आबियारी, उम्मीद का पैकर, मजलूम अफराद की पुकार और साम्राज्यी निज़ाम से आज़ादी की पुकार है। अफसरदगी, मायूसी और नाउम्मीद का गुज़र फैज़ की तहरीरों में शायद ही मिलता है। इनकी शायरी में एक दरिया की मिसल है, जितनी गहराई में आप जाएं इतने ही गौर आपको मुयस्सर आएंगे। तहकीक कीजिए और फैज़ के मुकाम का अहाता कीजिए। बलाशुबा मेरी कम इल्मी पर मबनी ये चंद कलमात इस अजीम शख्सियत के कमालात का अहाता ज़ाहिर करने से कासिर है। बहुत बहुत शुक्रिया। लाज़मी नहीं कि वो जिंदगी आप गुजार के जाएं, बल्कि आप कुछ ऐसे कारनामे सरअंजाम दे के जाएं, आप कुछ ऐसा करके जाएं कि आप हमेशा जिंदा रहें। और आज भी इतने सालों के बाद भी हम फैज़ अहमद फैज़ को इतने खूबसूरत अल्फाजों में याद करते हैं। मैं चाहूंगी कि एक दफा सब उनके लिए दोबारा से क्लैप करें। और कलाम फैज़ के लिए मरियम अंसर साहिबा को जो है वो मैं दावत दूंगी। गुलों में रंग भरे बादलों बहार चले भी आओ के गुलशन का
कुछ तो कहो, कहीं तो बहर खुदा आज जिक्र खुदा, आज जिक्र यार चले चले भी आओ तुम पे गुजरी सो गुजरी मगर शबे हिजरा, जो हम पे गुजरी सो गुजरी मगर शबे हिजरा चले। हमारे अश्क तेरी आक़िबत सवार चले चले भी आओ के गुलशन में, गुलों में रंग भरे बादलों बहार। चाहता हूँ कि आप सब मेरे साथ हाथ से हाथ मिलाएं ताकि हम इसके लिए एक आगाही मुहिम का आगाज़ कर सकें। उसके लिए मुझे चैम्बर की शदीद मदद की और उनकी टाइमिंग होता, ताकि मैं भी चाहता हूँ कि मैं आराम से सुकून से बैठ के प्रोफेसर अली मदी हाशमी की बहुत सबसे पहले सदर मोहतरम जब मेरा तारुफ करवा रहे थे तो उन्होंने मेरा नाम लिया अली हाशमी, तो ठीक है। फिर उन्होंने अपने आप को करेक्ट किया अली मदी हाशमी का। एक्चुअली मेरा नाम मदी ऐसा में रखा था। मेरी जो अंग्रेज नानी थी उन्होंने कहा कि मदी बहुत मुश्किल नाम है, so she said Faiz, I can't pronounce this, we need something simpler। तो मेरी वो नानी और मेरी अम्मा दोनों ने अली उसके आगे ऐड कर दिया। तो बहुत शुक्रिया सर कि आपने मुझे फैज साहब नाम मुझे इनायत किया था, वो भी आपने ले दिया। हम इकट्ठा यहाँ पे हुए आज दो अजीम शोरा जो जिन दोनों का ताल्लुक इसी शहर से था। इकबाल का यौम विलादत अभी गुजरा है, फैज साहब का यौम वफात परसों है 20 नवंबर 1984 को उनकी वफात हुई थी लाहौर में। तो उस सिलसिले में उनको याद करने के लिए, उनके बारे में कुछ बातें करने के लिए मेरा यानी मैं तो साइकाट्रिस्ट हूँ, डॉक्टर हूँ, टीचर हूँ। मीडिया से मेरी अम्मी का ताल्लुक है। मेरे छोटे भाई शायद यहाँ पे आए हुए होंगे, अली हाशमी एयरपोर्ट तो आए हुए हैं। सो मैं ज़रा लोगों के सामने बात करने से थोड़ा सा घबराता हूँ, क्योंकि मुझे लिखने का शौक है, बोलने का शौक इतना नहीं है। लेकिन बहरहाल क्योंकि आप लोगों ने बुलाया तो मैं आपको 2-3 बातें सुना देता हूँ। और 2016 में फैज साहब की एक बायोग्राफी मैंने लिखी थी जो इंडिया से उस वक्त पब्लिश हुई थी, उसके बारे में थोड़ी सी बात कर देता हूँ। उसके बाद मैं आपसे जानना चाहूँगा फैज साहब की जो बायोग्राफी मैंने 2016 में जो शाया हुई थी, उस पर काम तो मैंने शुरू किया था 2012 में। 2010 में मैं अमेरिका से वापस आया था पाकिस्तान। 16 में शाया हुई थी। अब उसमें जो एक चैप्टर था जो फैज साहब के वालिद के बारे में चैप्टर था, उसके बाद जो फैज साहब की पैदाइश थी, वो जो बायोग्राफी इंग्लिश में थी जब वो शाया थी 2016 में, तो किसी ने कहा कि डॉक्टर साहब आपने जुल्म किया, आपने इंग्लिश में क्यों लिख दिया। मैंने कहा जो जुबान मुझे आती है मैंने उसी में लिखनी थी। अब उसका तर्जुमा हमारी एक दोस्त है कराची में, उन्होंने कर दिया है, और उसकी उर्दू वर्जन जो है वो मैं एडिट कर रहा हूँ। उसका अगर आप इजाज़त दें तो एक चैप्टर का छोटा सा इक़्तिबास जो आपके शहर के बारे में मैं आपको पढ़ देता हूँ। इस बाब का ये भी अनपब्लिश्ड है ये बायोग्राफी। इंशाल्लाह अगर मैं 60-70 पेज अभी रह गए, अगर मैं मुकम्मल कर पाऊँ, क्योंकि मैं बिजी होता हूँ अपना डॉक्टरी वाले काम में। उम्मीद है कि फरवरी में रिलीज हो जाएगी। और अगर सदर मोहतरम और आप लोग इजाज़त दें तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि एक तकनीक उसकी यहाँ चैम्बर में आके भी इसकी एक किताब की रुनमाई ज़रूर करें। चैप्टर का उन्वान है आमद, फैज साहब की पैदाइश से। सियालकोट पाकिस्तान के 10 बड़े शहरों में से एक है। इसके बारे में कहा जाता है कि 5000 साल पहले शाल नामी हुक्मरान ने इसे बसाया था। इस शहर का तस्करा महाभारत में शाकिल नगरी के नाम से मिलता है, जो मादरा के इलाके में उपकंदी दरिया के किनारे आबाद थी। चंद्रगुप्त विक्रम द्वितीय की अरूज हुकूमत का ज़माना जब गजनी अफगानिस्तान से आए,
شال بھان نے یہاں پر ایک قلعہ تعمیر کروایا جس کا نام شال کوٹ رکھا. مقامی زبان میں کوٹ قلعے کو کہا جاتا ہے. مرور زمانہ سے شال کوٹ بگڑ کر سیال کوٹ بن گیا جو اس کا موجودہ نام ہے. تمام شہروں کی طرح سیال کوٹ نے بھی اپنا عروج و زوال دیکھا. 14ویں صدی تک یہاں پر ہندو راجاؤں نے حکومت کی. سلطان فیروز تغلق نے ان کی حکمرانی کو ختم کیا اور 19ویں صدی میں راجہ رنجیت سنگھ کی فوج نے اس علاقے پر قبضہ کر لیا. بعد میں علاقہ برطانوی راج کے تحت آ گیا. 1857 سے 1859 تک چلتی رہی اور پہلی منظم تحریک تھی جو مقامی ہندوستانیوں کی جانب سے برطانوی حکمرانوں کے خلاف چلائی گئی. دہلی کی حکومت گزرنے کے بعد پورے پنجاب میں بشمول سیال کوٹ ایسی تحریکوں کو انتہائی وحشیانہ طریقے سے کچل دیا گیا. شہر پر اس زمانے کے لحاظ سے انتہائی کثیر رقم کا جرمانہ کیا گیا جو کہ 50,000 روپے تھا. سیالکوٹ ملیشیا کے 2 افسران کو پھانسی دی گئی جبکہ 139 سپاہیوں کو توپوں سے باندھ کر اڑا دیا گیا. یہ تھا سیالکوٹ کا وہ شاندار ماضی جو سلطان محمد خان کے یہاں آنے سے پہلے رقم ہو چکا تھا. سلطان محمد خان فیض کے والد کا نام تھا. سیالکوٹ کو یہ امتیاز بھی حاصل ہے کہ یہاں پر 1877 میں فلسفی شاعر علامہ محمد اقبال نے جنم لیا جن کے ساتھ سلطان محمد خان کی کیمبرج میں واقعیت پیدا ہو چکی تھی. یہ ذکر پہلے بھی آ چکا ہے کہ سلطان محمد خان نے ملک و ملک کا سفر کے دوران کئی شادیاں کی. ان کی تعداد کے بارے میں شادیوں کی تعداد کے بارے میں سوانح نگاروں کا اختلاف ہے. ان کی پہلی بیوی امیر افغانستان کی بھتیجی یا بھانجی ہیں جبکہ فیض کی والدہ سلطان فاطمہ سے انہوں نے سیالکوٹ واپس آ کر شادی کی جو ان کی سب سے کم عمر اور آخری بیوی تھی. یہی وجہ 3 زبانیں بولی جاتی تھیں. سلطان فاطمہ سے شادی ہونے سے پہلے تک سلطان محمد خان کا نام ہونا. اگر وہ انگلستان میں رہائش پذیر رہتے تو شاید سلطان محمد خان کی بات ہوگی. اگر وہ انگلستان میں رہائش پذیر رہتے تو شاید دوبارہ شادی کی ضرورت محسوس نہ کرتے. مگر جب واپس آ کر پنجاب میں سکونت اختیار کی خاندان کا نام باقی رکھنے والا اور جائیداد کے وارث کا ذکر بڑھنے لگا ہوگا اور شاید اسی سبب انہوں نے شادی کرنے کا سوچا اور قریبی گاؤں جسڑ کے بڑے جاگیردار کی بیٹی سے شادی کر لی. اس بارے میں ڈاکٹر آفتاب احمد سلطان محمد خان کے نواسوں میں سے ایک ان کی افغان بیوی سنوبر جان کی بیٹی بلقیس کے بیٹے بتاتے ہیں جب نانا جی یعنی سلطان محمد خان کا رشتہ سلطان فاطمہ کے گھر بھیجا گیا تو ان کی والدہ اس رشتے سے بہت خوش ہوئی مگر بیبے جی کے والد اس رشتے پر راضی نہیں تھے. ان کا کہنا تھا کہ عمر کا فرق بہت زیادہ ہے. اس وقت بیبے جی سلطان فاطمہ فیض کی والدہ 18 برس کی تھیں جبکہ نانا جی کی عمر 50 سال سے زیادہ تھی. مگر بیبی جی کی اماں نے ضد پکڑ لی کہ مجھے اپنی بیٹی کا رشتہ اسی سے کرنا ہے. مشہور آدمی ہے, نامور وکیل ہے. اس طرح یہ شادی ہو گئی مگر غصے میں آ کر ان کے والد نے بھی ایک کم عمر خاتون سے شادی کی جو ان کی سوتیلی والدہ تھیں اور جن کے وطن سے بعد میں ان کے سوتیلے بھائی اقبال پیدا ہوئے. یہ ایک چیپٹر ہے جس میں نے اس لیے اس کا انتخاب کیا تھا کہ اس میں سیالکوٹ کا ذکر ہے, سیالکوٹ کی تاریخ کا ذکر ہے. ابھی صدر صاحب نے ذکر کیا تھا فیض اور اقبال اور غالب کا. اس معاملے میں ڈاکٹر لوڈمیلا واسیلیوا جو ایک رشین اسکالر ہیں جنہوں نے فیض کی ایک بایوگرافیکل کتاب بھی لکھی تھی جس کو میں نے ایز ریسورس بک استعمال کیا تھا. تو انہوں نے بھی یہ بات کی ہے اور انہوں نے کہا جب میں نے ان کا انٹرویو کیا تھا تو انہوں نے غالب کے بعد اقبال اور 20ویں صدی کے دوسرے نصف میں اقبال کے بعد فیض کا نام لیا جاتا ہے یعنی عالمی اردو شاعری اور عالمی ادب میں. اور فیض اور غالب کا ایک چھوٹا سا ایک نقطہ یہ جو فیض کو بیان کیا تھا انہوں نے کہا تھا کہ ایک کتاب فیض صاحب نے کہا تھا کہ ایک ایسی کتاب ہے جو ہمیشہ میرے سراہنے رہتی ہے وہ ہے دیوان غالب. تو اس کی بات کیونکہ ہم اقبال کی بھی بات کر رہے ہیں, ابھی میں نے صبح بھی گورنمنٹ کالج میں بات کی تھی. جب میں نے مطالعہ شروع کیا فیض اور اقبال کا تو میں بھی اسی مغالطے میں تھا کہ اقبال اور فیض میں آپس میں کوئی مماثلت نہیں ہے اور وہ دونوں بلکہ مختلف کیمپوں میں ہیں. جس طرح سمجھا جاتا ہے کہ اس طرف ہم اور اس طرف تم, جو لوگ واپس کرتے ہیں تو نسبت ہم نے کہیں یہ میں رکھوں گا. تو وہ لیٹر پھر گم ہو گیا, وہ لیٹر اویلیبل نہیں ہے انفارچونیٹلی ہسٹوریکل ریکارڈ میں, لیکن اس کا ذکر موجود ہے فیض کے نام سے. فیض صاحب خود اقبال کی شاعری اور اقبال کی شخصیت کے بڑے معتقد تھے اور یہ ہماری فیملی میں بات کی جاتی ہے. میرے تایا شعیب ہاشمی صاحب کئی دفعہ میں سن چکا ہوں کہ وہ ایک دفعہ انہوں نے کچھ فیض کی پریزنس میں وہ بات ہو رہی تھی کہ اقبال کی شاعری میں وہ بات آئی
تو انہوں نے شاید اقبال کی شاعری کے بارے میں ایسی کوئی بات کی جس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی نہیں کرنی چاہیے کیونکہ بہت بڑے شاعر ہیں. یہ جو صدر صاحب نے بات کی ہے کہ اقبال اور فیض فیض اصل میں خود ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ اقبال بہت بڑے شاعر ہیں تو ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں. فیض صاحب خود ماشاء اللہ بہت کیونکہ ہمبل تھے اس طرح سے. یہ خیال رکھنا چاہیے, ان کے بارے میں بات کرنی چاہیے. لیکن کیا جو بات ہم کر رہے ہیں آج, اس کا اطلاق آپ لوگوں کے کام پہ, آپ کی روزمرہ زندگی پہ ہوتا ہے ایز بزنس مین؟ اور اس کا جواب بالکل ہوتا ہے, کیونکہ ایک انگلش کی ٹرم ہوتی ہے ہیومینٹیز, اردو میں پتہ نہیں اس کا کیا ٹرم ہوتی ہے. بہرحال وہ مضامین جس میں فنون لطیفہ کے شامل ہیں, موسیقی, مصوری, شاعری, ادب, اور اس کے علاوہ دین, مذہب, عمرانیات, یہ سب چیزیں ایک اوور آل ٹرم ہے جس کو ہیومینٹیز کہتے ہیں. اور آج کل کارپوریٹ دنیا میں یہ چیز مانی گئی ہے, یہ چیز ریسرچ سے ثابت ہوئی ہے کہ جو کارپوریشن ہیں اور جو کارپوریٹ ورکرز ہیں, جو کارپوریٹ ایگزیکٹوز ہیں, ان کو ہیومینٹیز کے بارے میں سکھانا اور بتانا بہت ضروری ہے, کیونکہ وہ آپ کی جو بزنس جو انٹیلیجنس ہے, جو آپ کی بزنس ڈیلنگ ہے, اس میں وہ آپ ہیلپ کر سکتے ہیں. ابھی ہم مرے کالج سے ہو کے یہاں آ رہے ہیں. مرے کالج میں ایک ان اسکیڈول اسٹاف تھا, انہوں نے اسٹارٹ کیا ہوئے. تو بولیے کہ ایک وجہ یہ تھی کہ ان کو بہت سے جو وقت کے جو مشہور گانے والے تھے وہ پیچھے بیٹھے ہوئے, نام ان کا بھول گئے, گلابی دوپٹے میں, جنہوں نے ابھی وہ مہدی حسن کی وہ مشہور جو مہدی صاحب نے جب گائی تھی وہ مشہور ہوئی تھی, گلوں میں رنگ بھرے. آج صبح ہم میڈم نور جہاں کی وہ سن رہے تھے, مجھ سے پہلی سی محبت سن رہے تھے. تو یہ اس وقت کے فیض صاحب کی جب حیات تھے, اس وقت کے جو مشہور گانے والے تھے, انہوں نے بھی فیض صاحب کی شاعری کو بہت گایا اور اس سے وہ بہت مقبول ہوئی. اور اب بھی وہ ایک طرح سے ریسائیکل ہو کے کوک اسٹوڈیو میں ادھر ادھر وہ چیزیں اب بھی چل رہی ہیں. انشاءاللہ آپ سے جب کتاب جب اردو بایوگرافی شائع ہوگی, انگلش بایوگرافی جو تھی وہ سنگیوی نے ری پبلش کیا ہے, وہ اویلیبل ہے, سنگیوی کی ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل ہے. پیام مشرق کا جو 1977 میں شائع ہوا تھا, اس کے بعد وہ آٹو پرنٹ ہو گیا اور وہ اس کے بعد وہ اویلیبل نہیں تھا. ایک دفعہ جب میں اپنا کچھ مطالعہ کر رہا تھا, لطمیلا کی کتاب میں مجھے کتاب اقبال کا ملا, فارسی کا, اور پھر اس کا فیض کا ترجمہ ملا. مجھے لگا کہ بہت ہی نادر تحفہ ہے کہ اقبال کا کلام ہے, اس کا منظوم ترجمہ فیض نے کیا ہے. تو میں اس وقت امریکہ سے ہفتے میں ایک دفعہ اپنے ابو سے فون پہ بات کیا کرتا رہا. تو میں نے ابو سے ذکر کیا, میں نے کہا وہ بڑے کمال کی چیز ہے. تو ابو نے اپنے مخصوص انداز میں, تمہیں پتہ نہیں وہ تو سارا پیام مشرق ہے. میں نے کہا کتنے گئے, اور میری بک شیلف بھی ہے. تو مجھے پتہ لگا کہ وہ پرانا 1977 کا نسخہ تھا, وہ ہمارے گھر میں محفوظ تھا. پھر جب 2010 میں واپس آیا, 2011 میں پھر ہم نے اس کو نکال کے اس کی تھوڑی تصحیح کر کے ایک چھوٹا سا پیشرفت لکھ کے وہ شائع کیا تھا. اور وہ اب سنگی میل سے لاہور سے اویلیبل. ایک کاپی میں نے صدر صاحب کو پریزنٹ کی تھی. اگلی دفعہ جب یہاں پہ کریں گے پلان تو وہ پبلشر سے کہیں گے کہ وہ ساتھ دیتے ہیں. کاپی اہم ہے. جس کا ذکر ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں وہ واقعہ یہ ہے کہ منظم فیض صاحب نے میڈم نور جہاں کے نام اس کو منسوخ کر دیا تھا, اور اس کے بعد پھر انہوں نے اس کو مشاعروں میں پڑھنا بند کر دیا تھا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ صبح ذکر ہوا تھا, سر نے کہا ندیم صاحب نے کہ واقعہ سنائے, تو میں نے کہا میں آپ واقعہ آپ میڈم نور جہاں کی زبانی سن لیں. آپ کو معلوم ہے آج کل تو کسی شے کو موت نہیں ہے. یہ تھا کہ میڈم سے کہا گیا 50s میں ایوب خان کی گورنمنٹ کے دوران میڈم سے کہا گیا کہ آپ ایک بینیفٹ کانسرٹ کرتے ہیں ہمارے لیے, اور ہم انہوں نے میڈم کا ٹھیک ہے. تو انہوں نے پھر ٹکٹ بھی بھیجے. میڈم نے ان کو ایک میڈم نور جہاں نے ایک کاموں کی لسٹ بنا کے بھیجی جس میں مجھ سے پہلے 4 سال جیل کاٹ کے آیا مجھ سے پہلے. تو جو وہ حکومت آرگنائز کر رہی تھی, تو انہوں نے کہا کہ یہ نظم نہیں آپ گا سکتی. تو میڈم نے کہا نہیں گا سکتی, تو پھر میں نے گانے نہیں. تو اب یہ تو خیر کہنے سے اتنا مزہ نہیں آتا, اب آپ میڈم کی زبانی سن لیں تاکہ وہ بڑے مزے لے. لیکن پھر انہوں نے قصہ سنایا کہ کس طرح سے فیض ان سے ملے اور ان کا شکریہ ادا کیا. میں آپ کو سنا دیتا ہوں. نور جہاں نے ننگے پاؤں فلم کا استقبال بھی کیا 12. مجھے شعر و شاعری سے بچپن سے شوق تھا, تو جب میں نے پڑھا تو اس کی دھن ہم نے خود بنائی. میں جب چند لوگوں نے مجھ سے آگے کہا کہ محمد علی جناح صاحب کی اس نے ہم چینل شروع کر رہے ہیں, ہمیں 6 لاکھ کے ٹکٹیں بیچ دی.
उस वक्त 6 लाख बहुत ज्यादा होता था। ये 55 की 56 की बात है। तो मैंने कहा अच्छा मैं गाऊंगी, मैंने कहा जी नहीं ये तो मैं नहीं करूँगी, ऐसे तो होगा। फिर कुछ बहुत बड़े अफसरान थे जिनका नाम लिखा है, उन्होंने कहा कि नहीं ये फिर नहीं होगा। तो मैंने कहा तो कुछ नहीं होगा, मैं तो मर जाती हूँ, मैंने कौन से आपसे पैसे लिए, मैं तो अपने मुल्क के लिए गा रही हूँ कि चैरिटी है। फिर उनको सब उन्हें समझाएंगे थोड़ा सा इसका ये दिए इस करने दी। आखिर क्या करेगा, अब वो है साहब जेल में थे तो वो कुछ चल रहा था, मैं गाई थी इतनी मकबूल हुई उसी दिन। ये नज्म बहुत फर्स्ट टाइम लोगों ने सुनी, पूरी पब्लिक उठ के खड़ी हो गई, इतनी अच्छी लगी सबको। मैं चली गई जाके उस पर 2-3 दिन बाद एक रात को 2 बजे के करीब या 1 बजे ऐसा मेरे घर आए और मैं तो बिल्कुल सोने वाली थी तो पता चला नमता जी फैज आए। मैं कभी कौन है फैज, पता नहीं कौन जी फैज अहमद फैज। ओहो मैं तो ना दुपट्टा सर पे ना पाँव में जूती, भारी बात जाके मेरे बाहर देखा तो एक शख्स को पहली दफा देखा, फिर जरूरत तो नहीं होती कि बस को गले लगा दो, इतना मुझे उनका तलाम सही तौर पे उनके तलाम पे तो आशिक की हमने शक्ल तो देखी नहीं। तो वही कहती हूँ कि एक आर्टिस्ट के जहन में एक महल होता है खूबसूरत जिसमें कोई शहजादा हो, और इसी तरह जब वक्त को देखा तो उनको भी किसी घर है तो वो सोचता है इसमें कोई नीयत का सवाल नहीं पैदा होता कि बुरी है, अमूमन अच्छी होती है। उन्होंने मुझे देखा तो दरवाजा खुला होता है तो फैज साहब ने मुझे गले लगा लिया, मैंने भी गले लगाया। मैंने देखा कहाँ घर आई, कहते भाई मैं आपसे सिर्फ शुक्रिया अदा करने आया कि आप इतनी ऊंची हस्ती हैं जिन्होंने इतना मुकाबला करने की तुम्हें हिम्मत है कि आपने सबका मुकाबले करना था ना गवर्नमेंट का कि मुझे मैं तो नहीं कहूँ कुछ जब यही कहूँ तो आप ये बंदीदा तो शुक्रिया करने। उसी से भी हम लोग बहुत करीब हुए, उनकी फैमिली में आना जाना, हर पार्टी में जाना, मगर फिर भी हम इतना न मिल सके जैसे बातें में इतनी मसरूफ हो गई अपनी जिंदगी में। सोचे मैं मैडम की जुबानी आपके वाकई सुना दूं। इतनी बड़ी तादाद में बुक जो है सेल हुई, उनके आने से पहले तकरीबन 200 कॉपीज बिक रही थी, जिनमें से 80% मेरे हस्बैंड ने अपने और अपने दोस्तों के लिए ली और कुछ मैंने ली और फिर हमारे यहाँ पर लोगों ने गिफ्ट्स ली। लेकिन ये कि मैं आपको ये बताऊँ कि हमारा चूँकि शहर इकबाल का शहर है और फैज का शहर है और बीइंग अ बिजनेस इनटू द बिजनेस कम्युनिटी, मैं समझती हूँ कि इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है हमारी डेली लाइफ में। और साइकेट्रिक आप हैं और मैं समझती हूँ जो लोग अदब से, लिटरेचर से, किसी भी फॉर्म ऑफ आर्ट से दूर हैं वो बहुत बड़ी महरूमी का शिकार है। अब एक शेर मुझे भी फैज साहब का याद आ गया अगर आप इजाज़त दें, और मेरे ख्याल में पहले 2 शेर उन्होंने हमारे लिए लिखा है। वो कहते हैं कि वो लोग बहुत खुशकिस्मत थे जो इश्क को काम समझते थे या काम से आशिकी करते थे। याद तो हमारे लिए ठीक है। वो आगे से कहते हैं हम जितने भी मसरूफ रहे ना इश्क किया ना काम किया, कुछ काम किया, काम इश्क के आड़े आता रहा और इश्क से काम उलझता रहा और आखिर तंग आकर हमने दोनों को अधूरा छोड़ दिया। वाह क्या बात है। और इन्हें ये लाजमी हासिल है, इनके जो फादर हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, वो भी सियालकोट चैम्बर के प्रेसिडेंट रहे हुए ख्वाजा ज़ुकाउद्दीन साहब। भी पहली दफा पब्लिक में कभी वैसा कभी अपनी शायरी नहीं सुनाते हैं, हमारी ऑनर की बात है कि आपने फैज की शायरी सुनी है इसलिए आपने जरा अपनी जो हाथ हौला रखना है, ये मेरी शायरी। थैंक यू वेरी मच। जिसको एंग्जाइटी के लिए सारा चल रहा था उसके लिए मैंने 2-3 अशआर कहे थे। उसने कहा कि आपसे क्यों दर्द दिल कहूँ, मेरे पास आया करती तो मुझे एंग्जाइटी बड़ी हो रही है, मेरा दिल बंद हो जाएगा, मुझे दवाई दे दी और मैं कहता हूँ दवाई की आपको जरूरत नहीं, आपको दवाई मिलेगी। उसने कहा कि आपसे क्यों दर्द दिल कहूँ, सुनता नहीं है कोई मैं जिससे कहूँ भले, कहते हैं लोग दिल का दर्द यूं छुपाइए, बाहर दिखे किसी को ना अंदर कहीं मिले। कहने लगे कहते हैं लोग दिल का दर्द यूं छुपाइए,
बाहर दिखे किसी को न अंदर कहीं मिले। होना है जो भी हो ही जाए, जो भी हो भले। हमने कहा कि आपका गम है बजा, मगर हरगिज इसे यूं अपने दिल में मत छुपाइए। कहिए इसे कुछ इस तरह से यूं संवार कर, अर्शे बरी पे पहुंचे फुहा आसमां हिले। हमने कहा कि जिंदगी तो है ही इम्तिहान, तुम भी चले चलो यूं ही जब तक चली चले। एक मिनट है सर। सर सामने देखिएगा। मैडम बेटा सर सामने देखिएगा।